I am basically from Malda, that is in West Bengal, and I am working in pharma industry. I am having a question, sir, that actually I don't have any sort of idea about Quran before 6 months, and someone give me the Quran पर उसमें बहुत कुछ है, अच्छा चीज़ है सर, मैंने पढ़ा सर. आई एम हैविंग सब इंटरेस्ट आफ्टर रीडिंग द कुरान, बट सर प्लीज़ हेल्प मी आउट दैट हाउ कैन आई सर, मैं कैसे करके और ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट कर सकूँ सर अबाउट कुरान और अबाउट इस्लामिक रीजन सर. भाई का सवाल है कि 6 महीने पहले उन्हें इस्लाम के मुतालिक कोई इल्म नहीं था. 6 महीने पहले उन्हें कुरान मजीद का तर्जुमा किसी ने उसे पेश किया और 6 महीने पहले कुरान का तर्जुमा पढ़ा और काफ़ी प्रसन्न हुआ. वो पूछना चाहते हैं कि किस तरीके से वो और कुरान के करीब आ सके, इस्लाम के करीब आ सके और समझ सके. भाई साहब, जो भी चीज़ आप कुरान में पढ़े उस चीज़ को आप मानते हैं कि हक है? यस सर, ऑब्वियसली सर. मैंने पढ़ा हूँ लेकिन पूरा नहीं, 3 हदीस तक मैंने पढ़ा हूँ. 3 जुज़, 3 पारे. लास्ट अल बकरा जो है सर, द काव बोल के, वो मैंने लास्ट पूरा पढ़े. हाँ सर. माशाल्लाह. भाई साहब कहते हैं कि सूरह बकरा पढ़े, जो माशाल्लाह 2 जुज़ से ज़्यादा है. सूरह बकरा अकेला सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा सूरा है. यस सर. माशाल्लाह 286 उसमें आयतें हैं और 2 से ज़्यादा पारे हैं उसमें, अल्हम्दुलिल्लाह. तो तकरीबन अपने 1/15 कुरान यानी 7% कुरान तकरीबन आप पढ़ चुके हैं. हाँ सर. मेरी दरख्वास्त है कि ये जो सूरह बकरा आपने पढ़ने के दौरान आपको उसके अंदर कुछ सही लगा, गलत लगा या कैसा लगा? नहीं सर, जो समझ में आया सब वो तो सभी सही लगा. तो आपको सूरह बकरा में क्या बात समझ में नहीं आई? मतलब मेरे को लगता है सर कि मैंने जो पढ़ा बस पढ़ाई, कुछ याद, मतलब कुछ मेरे को समझ में आया, मतलब 1% मेरे को समझ में आया, लेकिन मैंने पढ़ा पूरा. कोई मेरे को हेल्प भी किया, बहुत अच्छा तरह से हेल्प किया, लेकिन सर मेरे को लग रहा है कि मेरे को और जानना चाहिए. मतलब आई कैन गो थ्रू द कुरान विदाउट वाचिंग दैट कुरान. भाई साहब कह रहे कि वो चाहते और करीब आया, उन्हें पढ़ा लेकिन 1% उनके नज़दीक वो समझे और याद रखे. भाई साहब, कुरान मजीद को पूरा समझना तो कोई भी इंसान नहीं कर सकता कि पूरे तदब्बुर कुरान. जिस तरीके से कल मैंने कहा कि एक होता है तज़क्कुर कुरान, एक होता है तदब्बुर कुरान. आपने जब सूरह बकरा किया तो 100% सूरह बकरा को तज़क्कुर कुरान किया. तज़क्कुर कुरान मतलब उसका तर्जुमा आपने पढ़ा, लेकिन तदब्बुर करना मुश्किल है. जितनी बार ज़्यादा तदब्बुर करेंगे उतने बार आपको और अच्छा लगेगा. लेकिन तज़क्कुर कुरान तकरीबन 7% आपने पूरा किया. 7% कुरान का आपने पूरा किया और जैसे पढ़ते रहेंगे, जैसे मानी जानते रहेंगे, उसके ऊपर तदब्बुर करेंगे, उसके ऊपर सोचेंगे तो आपको और अच्छा लगेगा. मैं भी नहीं कह सकता हूँ. और आप जानते कि एक साहबा थे इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर के बेटे जो दूसरे खलीफा थे रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने सूरह बकरा के लिए सिर्फ 8 साल लिए. 8 साल, सिर्फ 8 साल तक समझने में, क्योंकि जितना पढ़ते थे उतना और उनके जहन खुलता था. आप तो सिर्फ 6 महीने से शुरू किए. हाँ सर. 8 साल लिए तो ये कहना, लेकिन कुरान मजीद का 0.1% भी आपके जहन में क्या काफ़ी है. 100% जाना ज़रूरी नहीं है. 0.1% भी सूरह बकरा का जहन में गया, अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी बदल जाएंगी आपकी. मेरी दरख्वास्त है कि पढ़ने के बाद जो अहम मैसेज है जो कुरान का, आप मानते हैं कि खुदा एक है? यस सर. आप मानते खुदा एक है? आप मानते कि खुदा का कोई अक्स नहीं है? नहीं सर. आप मानते खुदा का अक्स नहीं? आप मानते कि बुत परस्ती गलत है? हाँ सर. आप मानते बुत परस्ती सही है क्या गलत है? बुत परस्ती गलत है सर. गलत है. मूर्ति पूजा गलत है या सही है? मूर्ति पूजा गलत है या सही है? Actually, sir, the creator is only one. So why? Actually, I am having a question, sir. That in Hinduism there is 33 crores of, matlab, idols. They are going to worship them. But I just ask many of the Hindu brothers that can you name 33 of the god to whom you are worshipping? Sir, they just can't tell the name also. भाई साहब ने कहा कि हिंदुइज्म में 33 करोड़ गॉड है, लेकिन 33 नाम भी नहीं बोल सकते. नाम तो 33 से ज़्यादा है. 33 से ज़्यादा नाम तो मैं आपको बोल सकता हूँ हिंदुइज्म के गॉड के बारे में जो लोग कहते हैं. लेकिन जिस तरीके से कुरान में लिखा है, सूरह इसरा में, सूरह नंबर 17 आयत नंबर 110 में, कुलिदुल्लाह अबिदुर रहमान अय्यमा तदु फलाल अस्माउल हुस्ना. आप अल्लाह को रहमान से बुलाओ या अल्लाह से बुलाओ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सबसे बेहतरीन नाम है.
لیکن نام صحیح ہونا چاہیے. اٹ شوڈ ناٹ کنجر اپ اے مینٹل پکچر. غلط سوچ آپ کے دماغ میں پیدا نہیں ہونا چاہیے. اور جو نام بھگوان اللہ نے خود اپنے آپ کو دیے وہ نام سے پکارنا چاہیے. تو اللہ کو دوسرے نام سے پکارنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن صحیح نام ہونا چاہیے. ایسا نام نہیں جس سے اللہ کی بے حرمتی ہو. یس سر. اٹ شوڈ بی اے کریکٹ نیم. تو اس طریقے سے قرآن مجید میں منیمم 99 صفات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. تو اسی طریقے سے وید جب آپ پڑھیں گے, وید کے اندر بھی صفات ہے, اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں. لیکن یہ بولنا کہ یہ بھگوان ہے وہ غلط ہے. جیسا میں نے کل آپ نے تقریر سنی میری, کل سوال جواب میں تھے آپ. نہیں سر. آپ وید جب پڑھتے ہیں, وید میں لکھا ہے یجروید چیپٹر نمبر 32 شلوک نمبر 3 میں, نہ تسیہ پرتیما استی, اس ایشور, اس بھگوان, اس خدا کی کوئی پرتیما نہیں. پرتیما ایک سنسکرت لفظ ہے یس سر. جس کے معنی ہے عکس, اٹس. پکچر, یس سر. فوٹوگراف, پینٹنگ, آئیڈل, اسکلپچر, اسٹیچو. تو لکھا ہے یجروید میں نہ تسیہ پرتیما استی, اس ایشور, اس بھگوان, اس خدا کا کوئی عکس نہیں, کوئی پکچر نہیں, کوئی پینٹنگ نہیں, کوئی فوٹوگراف نہیں, کوئی آئیڈل نہیں, کوئی اسٹیچو نہیں, کوئی اسکلپچر نہیں. تو یہ آپ اس بات کو مانتے کیا نہیں پوچھتا ہوں میں. یس سر. آپ مانتے کہ بھگوان there کا is کوئی no عکس نہیں, structure. کوئی اسٹیچو نہیں. Yes. تو آپ مانتے ہیں کہ مورتی پوجا غلط ہے کہ صحیح ہے؟ Obviously, according to that, sir, it is wrong. غلط ہے بے شک. آپ قرآن مجید پڑھنے کے بعد, جب پڑھے آپ نے 6 مہینے سے, اس کے بعد آپ یہ یقین کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے. Yes, sir. Prophet. آپ مانتے, Yes, sir. آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے پیغمبر ہے. Yes, sir. تو آپ مانتے خدا ہے کہ, آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے, اور آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. Yes, sir. آپ مانتے. تو یہ جو شرط ہے, یہ 2 شرط کے ماننا اللہ ایک ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور یہ ماننا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے, یہ بنیادی بات ہے اسلام میں. اسلام میں داخل ہونے کے لیے بنیادی بات ہے. اگر آپ اس کو مان لے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. بعد میں نماز, زکوٰۃ, پھر جو چیریٹی دینا, روزہ, وہ سب بعد میں. لیکن اگر یہ 2 چیز کو آپ مانتے تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. جیسے اسکول میں آپ داخلہ لیتے, ہاں سر. بیسک. ہاں بیسک پڑھتے, بعد میں پھر آپ 1st, 2nd, 3rd, 4th آگے بڑھتے. تو اسلام میں داخل ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ آپ مانو کہ خدا ایک ہے اور اس خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, اور آپ یہ مانو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. تو یہ اگر آپ 2 چیز مانتے ہیں تو آپ اسلام میں داخل ہو سکتے. یس سر. تو آپ چاہتے ہیں اسلام میں داخل ہونا؟ یس سر. آلریڈی ہو چکا ہوں سر. ہو چکے, ماشاء اللہ. چاہتے کہ کلمہ پڑھے سر؟ آپ چاہتے کہ کلمہ پڑھے؟ سر یس. آپ چاہتے کلمہ پڑھے؟ کیونکہ جو میں نے کہا اردو میں کہا, اگر عربی میں کہیں گے تو اسے کلمہ کہتا ہوں, ترجمہ بھی کروں گا. سر پروننسیشن میں تھوڑا پرابلم چلے گا. پروننسیشن, ترجمہ مین سمجھ گئے کافی ہے. پروننسیشن گڑبڑ ہو گئی تو اللہ معاف کرے گا, ترجمے میں گڑبڑ نہیں ہونا چاہیے. مین دل میں ایمان ہے, پروننسیشن ضروری نہیں ہے. یس سر. مین چیز ہے, بعد میں انشاءاللہ پروننسیشن آ جائے گا. لیکن آپ کو مسلمان بننے کے لیے کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے کہ آپ دل سے بننا چاہتے؟ نہیں سر, ویسا تو بات نہیں ہے. ایکچولی آئی جسٹ وانٹ ٹو نو قرآن ٹوٹلی. مطلب سر ایسے نا پورا حدیث میں کمپلیٹ کر لوں. پوری حدیث تو میں نے بھی کمپلیٹ نہیں کیا, حدیث بہت ہے. لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نو سر. آپ اپنے دل سے کرنا چاہتے ہیں؟ Yes, sir. آپ پہ کوئی بھی دباؤ, نہیں ایسا کوئی بھی پریشر, نہیں سر, ایسا کوئی بھی رشوت نہیں دے رہا ہے نا؟ نو نو سر, ایسا کچھ. تو آپ دل سے قبول کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا, آپ اسے دہرائیے. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ و اشہدو واشہدو انا ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں شہادت دیتا ہوں